नबी अलैहिस्सलाम आखिरने नबी दे द पैगंबर अलैहिस्सलाम नफस दुनिया कबल नबी नराजी द नबी अलैहिस्सलाम पर अफसोसा द अंबिया सिलसिला खत्म शुदा इस जिस्म नबी द पैगंबर अलैहिस्सलाम नफस दुनिया पर आतो वाला निश्चय जगह जरूरत पाती न दे रसूलुल्लाह मुबारक अल्लाह द काफतल लिन्नास तमाम खल्क लपाल द क़यामत दौर से कोई नबी आले गए रसूलुल्लाह मुबारक हदीस से पैगंबर अलैहिस्सलाम द क़यामत द नखना यवना अदावी अबू दाऊद शरीफ रिवायत है ला तक़ूमु अस्साअ रसूलुल्लाह मुबारक फरमाया कि क़यामत का तहा वक्त पूरी न कायमी हत्ता युबअसु दज्जालून कज़्ज़ाबून तर्दी कोई दज्जालून और कज़्ज़ाबून दरोजन दा अबू तकरेशी कुल्लुहुम यसअम हर यो कज़्ज़ाब और हर यो दज्जाल बरा गुमान करी अन्नहु नबियुन किज़ पैगंबर उगरे व अना खातमुन नबिय्यीन साखिरने नबी अलैहिस्सलाम फरमाई ला नबी बादी ज़माना बस बल नबी रातो वाला नहीं पैगंबर अलैहिस्सलाम उम्मत खबरदार को चुगरे द क़यामत न नखन अदाला कि क़यामत बंदला से मगर अला चिकल युबअसु दज्जालून कज़्ज़ाबून और दज्जालून और कज़्ज़ाबून दरोजन और दज्जालान बादशाही और गुमान के जिसा नबी मा द पैगंबर अलैहिस्सलाम बदौर के बाजी कसान रापुल दशल और द नबुवत दावा वगड़ा और बिया रसूलुल्लाह मुबारक ने उस्ता एम पटे माने कसान रापुल तशवी और द नबुवत और द पैगंबर नबी कड़ी आलन के नबी अलैहिस्सलाम आखिर नबी दे जमन मासी करीब की यो बदबख्त इंसान चाह बदबख्त नो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी दे डेरा पूर्दशो और बिया दोम द नबुवत दावगड़ा ने इंशाअल्लाह परिबाने लगा रोशनी और अना बचो जिना मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी देसो और द शिशे और द चारा को तकड़ो द दावासो जरूरत महसूस न सभा दवर की जगजम अकाबिरीन कोशिश करो द वतन के दबाव करो खत्म करो द रेखल को दासान में शो होए वो जमुन द किस्मत दवजना यौजल या खल्क सरा पूर्ण का वफद बांग की दुहल अलल ऐलान जे बजे गाने नदा आवाज गई दखल में नबूवत हुदूद क्रॉस कर और जात रिसालत दावे हो गए और जा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का पैगंबर हुई दा सड़े देशो देशारा पासो नदुमा खबर से दियार सादर बकाबी चिकल भयो डेरान बादे द दो जरगानो जंगी नसोच दा तो चरेशा तो ने यहूद लास्ते कल जे होई मुसलमान को चर्चने भजन वाले होए नदा सोच पकाने चरेशा तो ने यहूद लास्ते यहूद नसारा देव चिकल वक्त के मुसलमान पकामियाबे बाने रवान दे देव फलाह तरफ रवान दे दरेशा तरास से दरेशा तरास दारे जो बखबल दीन बाए मजबूती दखबल पैगंबर सरेशब तरदे को जिरियो पैगंबर बकम बस्तो अलाहू के उसीले मक्का व मदीना दारे सरेशब देव नबी अलैहि सलाम दरोजे अरफा व रतौल रंजीस के वाले दारे रखावे सरेशब और मोहब्बत नबी अलैहि सलाम बनो का निजाम कुर्बानी नदियों दासो जो चले अलाकुन दमकियो मदीना दरे मुबारको ज़ैन नवा दरे मुसलमान जलसा कमंगा आड़ो और बंदा चला अल मुबारक हस्तेना चिरचा बोझ वाले मुसलमान का फतवा दे गचा बरकत दे दूसरा दारे और दूसरा संग वाड़ो न अंग्रेज चापेरा नजर का जोर चले अपारे इंतखाब बचाओ को न इंतखाब दरबार दिउता यो बदबख्ता और यो गलीज इंसान मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी बशकल की चेहरे और
دغه مخکې یو ټارګټ کې خو چې ستا کار ولای چې د خلکو زړونه د مکې نه واړي د خلکو زړونه د مدینې نه واړي او د خلکو زړونه د خانقاوي د روضې او د حجر اسود او د هغه مقدس ځایونو نه واړي چې مسلمان دا کمزوری شي او ایمانی جذبه د دې زړونه او هغه محبت او عشق د دې زړونه ورو چې نه راوځي ندی لپاره د دې ټارګټ کې او چاولنه کار استاد دی او بل دا چې پیغمبر علیه السلام سره د دې همیشه په محبت دی د دې نه مسله طریقه باندې خلق را لور وړي نو مرزا د دې سره په هغه حامل راکو او د دې سره دا لوزو چې همیشه رزق باندې کو مرزا محمد باندې د تدریجن کار شروع کو د ټول اول د مکې نه مدینې نه د خلکو زړونه راوړي نو د چې په کومه خطه کې هغه خطې ته قادیان وایي قادیان هغه خطې ته چې کوم ډېر تعریفونه شروع کړل او د خلکو سوچ او تصور کې هغه قادیان کې خوړو او د خلکو زړونه دی د قادیان محبت واچول شروع کړل چې مکې مدینه مقدس مقاماتونه د خلکو زړونه راوړي باندې د کار شروع کو او بیا ورو درجه په درجه باندې خلکو کې سټیپ بای سټیپ درجه په درجه ان شاء الله حوالجات په بیانو چې دا ورو د کوم ځای راوځي اولنې دعوت د سره چې زه یو مسلمان یم د خلکو اصلاح او غړم او زه خلکو لپاره یو مبلغ یم اولنې پړوي د مبلغ د ځان تکلیف او دا ورو درجه په درجه باندې روان تر اخر پورې چې نبوت درجه ته د ځان چې کوم ډېر ورستر شروع کړل او بیا ورو د خدای درجه ته ځان ورسول شروع کړل او بیا په اخر کې د خدای دعوت یې کوم ډېر وکړ اولنې کار دا چې د مکې او مدینې د خلکو نفرت پیدا کی نظر هغه په مقابله کې په خپل بیانونو کې خپل جلسو کې او خپل تحریر او تقریر دواړو سره چې نو د قادیان تعریفونه شروع کړل د مختلف کتابونه دي هغه کې مختلف عبارتونه دي د قادیان چې کوم ځای کې بادشاہ د هغه مطابق سری دي چې قادیان کیا ہے وہ خدا کے جلال اور قدرت کا چمکتا ہوا نشان ہے قادیان چې د خدای پاک د جلال د عظمت او د خدای د قدرت چې کوي یو روحانه نقل او بل ځای معلوم داسې کی خدا کے رسول کا تحگاہ ہے قادیان دا اللہ کا رسول تحگاہ کا کم سے کچھ اللہ رسول ناسی دا اللہ رسول دے ځان ته وي انشاءاللہ مخکې ادر کتابونه والا جات دا به بیانو صرف چې مسلمان په دې باندې خبر شي چې دا دیس شي او نن سبا چې ځای په ځای جلسې جلوسونه کې دا ختم نبوت دې باندې موږ کوچ کې دا سړي او دا مقر کې ورته ودیو نو باندې باندې د خپل قادیان دا د خدای د رسول تحګاوي او د بل ذکر قادیان مطابق بیا ولیکل چې مسیح کی جای پیدائش مسکن اور مدفن ہے قادیان چې د عیسی علیه السلام د پیدائش سره عیسی علیه السلام د اوسېدو سره او د عیسی علیه السلام مدفن دی قادیان و عیسی علیه السلام کوم ځای نمک کې بیا د کتابونو اواجات پیش کول چې عیسی علیه السلام ځان ته وایي د مختلفې دعوی د هغه مبلغ دومره شروع شوی بیا د عیسی علیه السلام دا او بیا ورو چې کوم دی پیغمبري دا او بیا خدای توب دا په دې باندې په روان نو دی چې عیسی علیه السلام یو قادیان د عیسی علیه السلام جای پیدائش دا مسکن او دا مدفن دی او بل څه کې دی چې قادیان کا زمین حرم کا نام پائیں گے رو چې موږ جلسې جلوسونه کوو دا زیات ورو آبادی کې قادیان او تر اخره پورې دیو په اخر کې د حرم شریف چې کومه درجه نامومي او بیا هغه سعودي والا حرم نه بلکې هغه بالکل داسې پادشي معطل پادشي او پشان د هغه تغیر په پادشي په کوم کې کوي وشوي او قادیان په حرم شریف نه دا وګرځي دا د یو اولنې مشن چې د خلکو نفرت د مکه او مدینه نه او مقدس ځایونه چې دا پیدا کی او بیا مرعون کی قادیان की हस्ती खुदा की अनवर की नासिर होने की जगह है कादियान की कमरे नदी
बस्ती दार खुलेफात अनवारात वाला नज़ीरों से इसकी गिरियों में बरकत रखी गई। दरिया को खुशबू की बरकत गुलज़ार शेर एक एक इन आयतुल्लाह बनाई गई। दरिया कादियान योया वफ़ाक़ जी कब्ज़े दार खुदे ताला ना जोड़ शेरा दाला ना करे योया वफ़ाक़ कर दे बाहर के परिवार में लकार शोरों को और खबर ते रोलो दरिया तस्वूर और कौची तासु मक्काओं पे रोए तासु मदीनाओं पे रोए दचा बखरवा ने बैतुल मक़दिस राजी देव सराजी शादी बारात बयान देखल जुमात निकलने और बैतुल मक़दिस हुई और अकबर जुमात को तारीफ हुई। इस मीनार से वही ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज फिर बुलंद की गई जो 13 सदी कबल अरब में बुलंद की गई थी। दरी मनारीना आवाज उच्च शोकम जी दियार सवा कान मक्के यानी दियार सरे मक्के अरब ने शेर दा पूर दशे इंशाअल्लाह मक्के वालाशी दरियाना सैयदा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुनिया में रुखसत शो अल्लाह पाक दोबारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिया पास ज़मान में शक्ल के और यो मक्के वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह और यो कादियान वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह न मक्के वाला खत्म दावत दीन खत्म दावत किताब खत्म और बिया कादियान वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह जान कोई इंशाअल्लाह बारात तरह बयान को और बिया नबी कुरान अल्लाह की कदम बना के जान अपनी किताब करे बाहर के जमून जुमान में मनाए नबी अब आवाज बोलते जब जी दियार सौकाल मक्के दियार से मक्के आवाज कम बोलते शो और बिया सने की कादियान दुनिया का नाम है और है कादियान तो दुनिया नूम दे और दुनिया ये असल है ज़का अल्लाह कुरान के मजीद उम्मुल कुरा हुई द तमाम कुल मंस और तमाम फारून असल नदखल कादियान दे जेरा द उम्मुल कुरा हुई जेदा हम द तमाम कभी चले और तमाम वसियान फारून द बिल्कुल मंस दे और कुल से की जेकला हर को ज़हन के दमस्जिद अक़सा मोहब्बत नरे अल्लाह सुभान अल्लाह अस्सलाम अपनी इलम में मस्जिद हराम इल मस्जिद अक़सा अब तक ये मस्जिद अक़सा मुताबिक से की कादियान में मस्जिद अक़सा है मस्जिद अक़सा कादियान के और ला मलऊन दाज बकम जुमात के वजह हो ना जुमात तरफ की इशारा के जिला मस्जिद अक़सा है और याद पर से लिखी मस्जिद का जो ये इल्हाम है कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में इसके मुताबिक हम कहते हैं कि ये दोनों नाम कादियान के हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह का इल्हाम करे जिदत इल्हाम दा शेट इसया मक्का के बाद या मदीना के बाद ना मक्का मदीना रकम से जरा के मुताबिक कोई दावे न कि मक्का मदीना दोनों दा कादियान होंगे यानी हम अरब वाला नहीं दा तसव्वुर खल्क और के जिक्र अभी मिशन दाओ कि खल्क ने मुकद्दस है मुसलमान मोहब्बत है दखल को सुन दा से लगा कटवल और दा देवबंद से सर लगवल कि दखल को ना कलेक्शन बिल्कुल कशी दाव जनवरात और बरकत दखल को बिल्कुल खत्म शी और बिना करने को खबर ला कि यो से निकली कादियान में नफल हज से ज्यादा सवाब है कादियान में सरे अजीज जियारत ला द कादियान मुलाकात कई अंतराजी नारे के नफल हज में करने ज्यादा सवाब है क्योंकि सिलसिले आसमानी और हुक्म रब्बानी द आसमानी सिलसिला और अल्लाह ताला हुक्म दे लिहाजा के इंसान हज रजी नफल हज रजी बल्कि कादियान रजी और तरह कादियान ताला के दरे जियारत की गई बड़े के नफल हज जियारत की करने वाला सवाब दे और यह दरे कादियान मुताबिक ऐसे लिखी लेकिन ये कादियान की गेम थी भी इंसानी जान से ज्यादा कीमती है दरे कादियान खफ्ते की करने वाले इंसानी जानों से ज्यादा कीमती बाहर के मंगलों का कांग्रेस और टारगेट के खोदे चिराग मुकद्दस दिन रखल को जरा बदवल दागे रखल को नफरत पैदा कवल और दा दरियो चिरे तसव्वुर और सोच और गल तरफ जेरा दा और कुछ कवल गजल परिवार निरकार शुरू को और याद नहीं ना बस चिकरा परिवार निरकार शुरू कर कादियान फसेर में खल को तबयान दागे दमुलाकात आले तरफ अजर और सवाब दावे खल को तबयान दागे अखवा दबिया पहलवान रोड दावे शुरू गए बलदावा और मिशन दलदा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलक राकत की और यो बन करते और अगर सही कि अल्लाह नबी ने आ बरकत कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जरिए सरा देवमत तम तक शिवी आल दिल करती नरोत दावे शुरू गए वस कयो ने यो सरे करे से कि दाव की इज्जत नबी मा देखल को वजह रही
دې کامیانو درجه په درجه پړوي په پړوي باندې کار شروع کړ د ټولو اولنۍ دعوت دا خبر ذهن کې نه مربوطه ساتي د دې کامیانو د دعوی صحیح پتا دا د امتیانو ته نه لګي چې کوم ځان ته امتیان وي او کوم خلک ځان مرزا غلام محمد قادری امت ثابت دي دوکاري ثابت او تر دې پته نه لګي چې زموږ د مرزا دعوت د مرزا مختلفې دعوی دي خو اصل خبره مونږ دا وکړو چې دا دعوی چې د ډېرې دا په یوه ځای باندې چې ورو د خلکو په خوله کې باغ کتل چې خلک سوی او ګناه وي یوه دعوا به وکړه بعضې خلک ورپسې شول ځکه چې په هر دور کې فتنې سر راوچتې او سره څخه ادارې چې بیروکار جوړېږي نوې نوې مارکېټ ته نن سبا نوې نوې عقیدې او نظریې راځي او چې وګورې سره څخه خلک په هغې پسې شاته ورپسې دغه یوه عقیده چې دی نو دا خلکو ته ورپېښ کوله یوه دعوا به پېښ کوله او خلک به څه درجې کې په هغې باندې در سره متفق کېدل نه دی به بیا بلې پړوۍ ته وروخت نه بیا بلې پړوۍ ته وروخت او خپل هم یو کتاب کې لیکي چې زما سوچ او تصور دا نه و چې ما خلک نبي ومني خو خلکو زه بیا هم بلاخر نبي ومنلم د ټولو نه اولنۍ دعوت چې دغه دا نو دی وایي زه مبلغ د اسلام یم زه د اسلام پهچان کوم هغې کې دلته براهین احمدیه د دې یو کتاب دی هغې کې وایي یہ عاجز یعنی معلم براهین احمدیه ځان یې الاعتزاز جس کم دے حضرت قادر مطلق جل جلالہ شانوں کی طرف سے معمول ہوا ہے اللہ نے طرفنامات حکم میں روشے کہ بنی اسرائیل کی مسیح کی طرف پر کمال مسکینی اور غربت و تزلزل و توازن سے اصلاح خلقی کے لیے کوشش کرے دخل پر اصلاح پانے لکم دے پتر دارد عیسیٰ علیہ السلام سے کوشش وکم اور دخل پر اصلاح چلے مدعو کم اولنے دعوت چیزیں و مصلح انسانیم زر خلق چلے دلیل اپانا اللہ تعالیٰ زمان مولا گڑا مانتے حکم کرے چی زر خلقو رول تربیت حکما اور دلی اصلاح چلے نو دعوتم پتر زو طریقہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مالی کہنا چی دی درجہ کے لئے شروع شو اور دی درجہ کے لئے خلق اومن مبلغ منا اور دی مستق چلے نو داو منا اور خلق دا خبرہ زین تو مرکوزر کا درجہ کم پیوکارو چلے اللہ نے طرف معمول علیہ تا حکم شوئے درد دویم دعوت چی کم دے ازار اوہام یو کتاب کی آگے کی طرح دا دعو کرا چیزا مجددی ہم دعو اور مجدد دا سی بات دے رہی گی چاہ بدلا دے کہ اگر یہ عجز حق پر نہیں ہے ازان یا دے کہ سب حق پر دینے ما تو پھر کون آیا جس نے اس 24 صدی کے سر پر مجدد ہونے کا ایسا دعو کیا جیسا اس عجز نے کیا بل سن تیرا سی کہ بریس والا سمجھ صدی کی جکم دے نظر مجدد تو تا سی دعو کرنی لگا سنگا چیما کرنی نظویمہ درجہ کے مرزا غلام محمد قادیانی دا دعوت پر جسے وہ مجدد دیا اور بیا چھ دین درجہ کے خلق اومن چاہتا ہے مجدد دے دا دور کم چھ ردپی رکاو دربل دعوت چلے و دعوت توضیح المرام کتاب کے چھے زیو محدث اللہ نہ لے گئے اور داہر سر خفیہ ورطہ کی اشارہ بیا رب پیغمبری ہوگا چھے ہر محدث دیسر اصل درجہ کے دا اللہ نبی اور سچرے محدث یم نو اصل دعوت داو چھے محدث یم خفیہ درجہ سے آنگت اور واچ ہولا چہارے محدث سے نصد درجہ کی دا نبی نہائی کتاب کی سلی اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ عاجز خدا تعالیٰ کی طرف سے امت کے لئے محدث ہو کر آیا ہے دیکھ ایک شک شہد زر دا اللہ کا طرف نہیں محدث دے امت تفاق آگرما اور محدث ایک معنی سی نبی ہوتا ہے محدث پہلے معنی سر نبی وہ اس کے لئے نبوت تام نہیں ہاں اگر شرعہ پر کامل نبوت نہیں مگر تاہم جزی طور پر وہ ایک نبی ہی ہے ہاں جزی طور پر دے یو نبی وستر تک دریم پڑھوئے تشریح کر روح دو نظر محدث توب دعوے وکڑا اور داری سرس سری چلے ندان نبوت کرتا انگت وروا چولا جس سرس درجہ کی اگر تو کوئی نبوت ماتا نرے والو آنرے میلاو اور در ساتھی نبوت تاما مکمل نبوت ماتا نرے میلاو اور سرس درجہ کی جزی طور پر نبوت ماتا چلے ندان میلاو دے چیتا درجہ کی خلقو بدوں میں ادعاؤں کا نرے سرورنی پڑھوئی تبال اور وقت اور دمی چیزیں امام زمانیم در زمانی و امامیم حقیقت الوحی در کتاب دے آئی کے چکم بدے اور چکماما نے وحی شویلا آئی کے آگا وحی اقبلی چلین ودار جمع کری چکم ضرور دوی در کماما نے وحی شویلا میں روم کے لئے تجھے امام بناؤں گا وہ اللہ کماما نے دعوے وکرا جیسا خلق رفار کا امام جوڑوں ماں تو اس کا رہبر ہوگا تولے خلق رہبر اور رہنمائی ننا اپنی پڑھوئی ترے خبر باندے اور وقت اور بیا داغین نفس چلے پر یہ خبر باندے مطمئن شو مرزا چی پدی درجے کم سن سفر کو منلا
دا غیر پسې وي زه خدای پاک خلیفه یم او د الله جانشین یم یو کتاب کې دی چې کوم دی داسې لیکي میں نے ارادہ کیا ہے اللہ پاک نے دا وایي چې الله فرمایل ما دا ارادہ کړی دا چې اپنا جانشین بناؤ چې خپل یو جانشین او خلیفہ په ځمکه باندې جوړ کړم تو میں نے آدم کو یعنی تو یہ پیدا کیا نو ما آدم پیدا کړي ته پیدا کړي آدم دې ځان ته وي ان شاء الله مخکې ورته هغه عبارات را نقل کوم چې کله آدم علیه السلام الله دوباره راوستم کله موسی علیه السلام کله عیسی علیه السلام کله نوح علیه السلام مختلف دعوی کړې او خبر را رسېدل نبی علیه السلام ته وي د خدای دعوت چې دا وکړه چې الله په ما دا وایي وکړه چې ما اراده کړې پس مکه یو خلیفہ پیدا کوم او بیا الله تعالی هغه چې نو آدم یې زید پیدا کړل د زمکه د خلافت لپاره د دین افواج کوم نه د خپل دا وکړه وایي الله تعالی امام مهدی را پیدا کړی ما کوم چې نبی علیہ السلام په شرمیان حدیث کې ورغلي چې اخر دور کې امام مهدی پیدا کی نظر دې دا وکړه او دای تقریبا په هر کتاب کې را خبره کړی دا په ټول کتابونو کې را خبره کړی چې امام مهدی ما دا غیر افوا بیا د بل یو چې کوم نه قدم پور لگا او د دې چې حارث یم حارث معنی چې امام مهدی مددگار یم اور هغه کې بیا داسې وي چې واضح ہو دا خبر دی واضح ہے کہ یہ پیشن ہوئی جو ابواب صحیح میں درج ہے کہ ایک شخص حارث نام یعنی حارث ماورا النہر سے یعنی سمرقند کی طرف سے نکلے گا جو آل رسول کی تقویت دے جس کی امداد اور نصرت ہر ایک مومن پر واجب ہوگی الہامی طور پر مجھ پر ظاہر کیا گیا کہ یہ پیشن ہوئی جو مسلمانوں کا امام اور مسلمانوں میں سے ہوگا دراصل یہ دونوں پیشن ہوئی متحد المضمون ہے اور دونوں کا مصداق یہی عجز ہے چدار مخیرہ پیشن ہوئی کہ دا مسلمانان دا بادشاہ و مددگاری و حارث با دا ماورا النار یعنی دا سمرقند دا طرف چیرہ دا نبودگی اللہ فرمانا نے الہام کرے کہ آغا حارث چکم دین آغا میرے ساتھ تی نبی ایتا دا وچیرہ دا وکڑا داغین اخوا چکر ایتا زلدار شو او دیسے طور ورستی چیرہ خلق اسر سر درجے کی آر درجے کی پمام سی رخی او خلق سر سر زمانی دعا کی داغین اخوا چکم دین دا دائی دا نبوت دعوی وکڑا خو بیا نبوت کے انسان خود ساختہ و پورا چکم دے جدا جدا شاخون جوڑ کر نبی کو یو نبی پیغمبر کو یو پیغمبری داغین اخوا چکم دین دا جدا جدا زادا اگر تقسیم دا نبوت وکا او کلوچی مجازی پیغمبر دے او یو حقیقی پیغمبر دے او کلوئی چدا ذلی پیغمبر دے کلوئی دا بروسی پیغمبر دے دائر پیغمبری او خپل ځان خود ساخته تقسیم او چدا تقسیم جردلان نمونه چاله وری دي او داوی چې زه نبی صلی الله علیه وسلم ذلی پیغمبر یم ذل چې کنده عربی کې سوري کولای شي مطلب دا چې ما نبی صلی الله علیه وسلم دومره ادعا وکړه چې ګور سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم بالکل رسول او غزیرا نګه پیغمبر به علی محمد رسول الله خدا رسول یم او بل دا وکړه چې زه بروسی پیغمبر یم بروسی مطلب دا چې زه نبی صلی الله علیه وسلم په شکل کې حاضر شیم نو د دې کوم نه مختلفو کتابونو کې حقیقت الوحی کم کې چې دا خرافات او بکواسات راوړل چې دا الله د طرف ماما باندې وایي اور چونکه وہ بروز محمدی جو قریب سے معروف تھا وہ میں ہوں بروز محمدی چې مخکې وعده شوی و اوازه کا اس سے بروز رنگ کی نبوت مجھ کو عطا کی گئی ہے دا بروز رنگ هغه نبوت چې کومه د ماته ویل شوی او بیا دا نه پس د دې کومه صفا واضحه د نبوت هغه درجه ته ورټوکو چې ځکه کومه دا پیغمبر یم زه رسول یم او په ما باندې کومه دا وحی راځي نو دا خپل مختلفو کتابونو کې هغه خبره چې نو دا لیکل دا چې سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا دا ټول بلا یو کتاب دی چې رشا خدای چې کومه راغله چې قادیان د خپل پیغمبر دارا لګل او بیا مخکې رسېږي حق یہ کہ خدا کے اوپر کوئی جو میرے اوپر نازل ہوتی ہے حق خبر دانا چې الله پاک وایي چې په ما باندې نازلېږي اس میں ایسی لفظ رسول اور مرسل اور نبی کے موجود ہے نہ کہ ایک دفعہ بلکہ 1000 دفعہ کماوی چې په ما باندې کېږي هغه پاک وایي کې د رسول ټکی موجود دی د نبی ټکی موجود دی او یو سلام بلکې په ضرور پیری پای کې موجود دی نو بیا تصریح بالکل وکړه چې زرا الله نبی ما په ما باندې باقاعده چې کوم دی دا وایي راځي او کماوی چې په ما باندې راځي هغه کې مکمل طور باندې چې کوم دی ما ته نبی ویل شي ما ته رسول ویل شي او یو سلام بلکې په ضرور باندې چې کوم دی ما ته ویل شي او بیا هغه اخوا دا خبر وکړه چې زرا قران زمانه د قران هم اعلی او د نبی صلی الله علیه وسلم له کوم د ځان پورته کا مې
सकता हूँ, मैं इसकी इस पाक वही पर ऐसा ही ईमान लाता हूँ जैसा कि इन तमाम वहियों पर ईमान लाता हूँ जो मुझसे पहले नाजिल हो चुकी है। नफल वही जिकमने वही ना कम जे दरो और दरो मजमुआनी करेला अगर कुरान मखकिनो किताबों सर मसाविका जे सब खपल वही बाने उदास ईमान लगा जमाना मखकी जी अगर तमे वही रगले और बागे बाने जिकमने नफल को ईमान है और जमा ईमान ने न जमा वही बाने जमा शायद ईमान ने नफल आगर दरो मजमुआ जे पमा बंद अल्लाह तरफ वही की अगर कुरान सर बराबर का और वैसा जिकमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर दा बराबर का जे कुफर दो किस्म है यो और कुफर दे जे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार की और यो और कुफर दे जे मसीह मौद यानी अली ईसा अलैहि सलाम चाहो वादा शवे दरा को से दो और से मदानी इनकार हो गई नदा दोनों कुफर में बिल्कुल मसावी सो कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार की और सो का जमाने इनकार की दा दोनों यो शे जे कदे दा कुफर ने और खबर शो दो जाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जे कदे अगर मसावत दरजे तला और वाचो और बिना आने बसरी की अब देखो खुदा ने मेरी वही और मेरी तालीम और मेरी बैत को नूर की किश्ती करार दिया है और तमाम इंसानों के लिए मदार निजात ठहराया है। अल्लाह जमा वही जमान खबर तस्लीमवल और दो शाह जमा सर बैत तोल दादा नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किश्ती बशार कर जोड़े लगसम के नूह अलैहिस्सलाम किश्ती दखल वक्त बशवल दर्शन के अल्लाह ने निजात मदार दा जमा सर बैत में जमा पैगंबरी तस्लीमवल जमा वही की जिक्र दे अल्लाह ताला दे खोली और याद हर नबी ने पाने चले ना अल्लाह ताला कि नबी दुनिया ताला मबूस की दाने रफास मोजिजात अल्लाह वर्गे सखर के आदत अफारी चागर के पलास वाले सादे शुरू दारवी वल्द मिर्जा बना मोहम्मद कादियानी अवसर मोजिजे पारी मोजिजे को रचा ममा के सो को ले रशी खुदेवी जे मां ने तकरीबन 10 लाख मोजिजे चेन दागा भरी जिना से पयो नबी बालियों ने रही द तमाम अंबिया और इंसान चेन दापुर लगा और मैं इस खुदा की कसम काकर कहता हूं जरा खुदा कसम खुदा वेमा जिसके हाथ में मेरी जान है रचा पलास की जमान रोक दे और इसने मुझे भेजा है और इसने मेरा नाम नबी रखा है और इसने मुझे मसीह मौऊद के नाम से पुकारा है और इसने मेरी तस्दीक के लिए बड़ी बड़ी निशाना जाहिर की है जो 3 लाख तक पहुंचे है। दाइयों किताब के लिए बराही अहमदिया की कि 3 लाख का पूरे अल्लाह मारा मोटी से रखी और यह जी कमरे नरबल किताब बराही अहमदिया की बल से की कि जमाम मुर्जिद अल्लाह सुला को तशरीह और रसीद ली नदर कम से खबर रावसिवा और कम से तरीके कमरे बता दे और वसीला और तो शांति रो जी कमरे दिया खबरियो किताब हकीकतुल वही की दा खबरों के करे जी गवा वाले दावे हुआ चले रो दा अंबिया और इंसान खबर वाले कीजिए चले तमाम अंबिया और जिक्र मोजिजात कर कशो अब तमाम मोजिजात तो बिल्कुल ना चेहरा दावा न रसी नारे के ना से लेगी बल्कि सच तो ये है कि इसने इस कदर मोजिजात का दरिया रवा कर दिया है। अल्लाह ना सिर्फ मोजिजो दरिया जमान तरफ रवाना कर दे कि भाई इस्तिस्ना हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाकी तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम है इसका सबूत इस कसरत के साथ कतई और यकीनी तौर पर मुहाल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा बल नबी अल्लाह ताला से मोजिजे ने वरगड़ी डबल नबी पाक के रात तसव्वुर ने शिगरे कि अल्लाह तुम्हें कसीर मोजिजे की करने दावत करी और खुदा ने अपने हुज्जत पूरी कर दी है। अब चाहे कोई कबूल करे चाहे न करे अल्लाह मुसलसल मोजिजे को मावने नजीर करी अल्लाह पर हुज्जत पूरा करे उस कसुक मा पे अमर मने और कसुक की करने दान मनी दा अल दरो मोजिजे और ज़र खुद साख्त दरो की करने दावली नजर मुख्तलिफ दरजों की करने दावे द दावे तो दावत करो जिसम मुबल्लिग ब्याजी करने महदीमा द महदी जी ने दा खलीफा दा नायब यम और वो दरजी वाले खबर बांधे रवाना नमाज तवे कि द दावे को सही पता लगी कि मिर्जा दावत सरा नरकम खलक जिजात मिर्जा वाला मोहम्मद उम्मतियान हुई और अकबर पैगंबर मनी दावत सिर्फ और सिर्फ दे का पूछना हो के दे जवाब द क़यामत दौरे कोई शिरक करे नंबर 1 दा कि मिर्जा दावा सवा देर खुदे वलियू कदेश द पैगंबरो और पैगंबरान के कम पैगंबरो और बिया कदेश कमने दर हकीकत सो दे खुदान के मुख्तलिफ निस्बतों के इंशाअल्लाह मक्की वराशी कला जान तला गटी निस्बत करी कला जान तली कमने राज रसूल निस्बत करी कला वही सफान काबे मा कला वही जीनियो कला वही से चिरन आसमान मलाइकियो कला वही से इंसान मिसाना के या कल खजेमा और कला वही कमने सारे मा नदा यो दावत दावा जिसा आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह किया पैदा करेमा दरी कमने खबरियो किताब के अरबईन की दर किताब के रसी जे खुदा ताला ने इनको इस कलाम आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम करार दिया है या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह कल अल्लाह ताला कुरान के फरमाई ए आदम अलैहिस्सलाम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह ता उसका
المؤمنین د مؤمنانو خپل خزي تولشي او د جنت مراد چې کوم دی او دا قادیان دي نه ده کله ځان د آدم علیه السلام وایي او یو څه چې کوم دی ورته من مقام ابراهيم مصلى قرآن کې الله فرمایي تاسو مقام ابراهيم په کومه ګټه باندې چې ابراهيم عليه السلام ولاړو او خانقاه تعمیر کړو په کومه ګټه چې آدم عليه السلام نه خپل چابیو دغه آیت کلام دې د سری کی دیو چې इसके तरफ इशारा करती है कि जब उम्मत मोहम्मदी में बहुत फिरके हो जाएंगे ये आयत का अल्लाह ताला ने खबर तरफ इशारा की कि कल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत की फिरके ज्यादा थी तब आखिर जमाने में एक इब्राहिम पैदा होगा या वो आखिर जमाने के और इब्राहिम पैदा की और इन तमाम फिरकों में वो फिरका निजात पाएगा तमाम फिरकों की जिक्र अगर इब्राहिम फिरका जिक्र दाव निजात में जो इस इब्राहिम का फिरकार होगा कम खर्च नजर इब्राहिम फिरकारी और देव जी बड़ी दौर की जिक्र उम्मत मोहम्मदी के फिरके शुरू से न बड़ी दौर की इब्राहिम जिक्र अल्लाह ताला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न कल कल दे खबर दावोगी जिजादत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दर्शाते आशियत हकीकत वही वाले दरा खबर निकली रहा कि मैं आदम हो जा आदम हो मैं शीस हो मैं नूह हो जा शीस अलैहिस्सलाम हो जन्नू अलैहिस्सलाम मैं इब्राहिम हो मैं इसहाक हो मैं इस्माइल हो मैं याकूब हो मैं यूसुफ हो मैं मूसा हो मैं दाऊद हो मैं ईसा हो और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का मज़हर अतम हो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दनु जी का मज़हर अतम यो ज़िल्ली तौर पर मोहम्मद और अहमद हो दासी साहब ने जिस ज़िल्ली तौर वाले मोहम्मद और अहमद यवा दारे जी का आशिया हकीकतुल वही वाले आशिया की जी का दा खबर निकले नो कलवी ज़िल्ली का नूह अलैहिस्सलाम कलवी शीस अलैहिस्सलाम तमाम अंबिया जी का दाऊद था तेगजान जिसा अल्लाह ताला पर शक्ल की दोबारा चेनो दियारा पासोरे और कला कला जी कंदे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दाऊद के ईसा अलैहिस्सलाम और कला वर बागेबा ने पार वर्षी वो ईसा अलैहिस्सलाम नजर ढेर ज्यादा आलेमा जनी कंदे और ढेर ज्यादा उच्चतियावा लगे और शेर दिवई इब्न मरियम के जिक्र को छोड़ो इससे बेहतर गुलाम अहमद है इब्न मरियम ने ईसा अलैहिस्सलाम जिक्र पेदोई दामन बेहतर जी कंदे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने और इससे की खुदा ने इस उम्मत में से मसीह मौजूद भेजा अल्लाह दी उम्मत ने जी कंदे अब ईसा अलैहिस्सलाम से रकम वादा शेरा अगर अमलेगा जो इस पहले मसीह अपने तमाम शान में बहुत बढ़कर है कि आप बुखारी ईसा अलैहिस्सलाम ने पकड़ शान के लिए ज्यादा उच्चते यानी अल्लाह दी उम्मत ने जी का मसीह अवलेगा आग रसूल मसीह ने ईसा अलैहिस्सलाम ने ज्यादा उच्चते मुझे कसम है इस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है दे कसम से मिर्जा अगर मसीह इब्न मरियम मेरे जमाने में होता कि ईसा अलैहिस्सलाम जमा को वक्त में तो वो काम जो मैं कर सकता हूं हिरगज न कर सकता कम का जिसे कवले शम नाजी कमने आवाज़ शु करे और वो निशान जो मुझसे जाहिर हो रही है हिरगज न दिखला सकता और आज नफी जमाने जी के सादरी अगर ईसा अलैहिस्सलाम ने छतरी करने लगाने सादरी दर्शन दी करने दाई उसे के दार नूह अलैहिस्सलाम दावरी करने न तौहीन गई और सोच नूह अलैहिस्सलाम ना जमीन ज्यादा आलमा मान ढेर ज्यादा जिले न नखरा ग्रेशवी और खुदा ताला मेरे लिए इस कसरत से निशानियां दिखला रहा है खुदा मान तो तुम को कसरत से जी करने न नहीं कि अगर नूह के जमाने में वो निशानात दिखलाए जाते तो वो लोग भाग न होते कच्चा नूह अलैहिस्सलाम को के अल्लाह नूह अलैहिस्सलाम पर सारे अवना इख्तियार करे कम से अल्लाह जमा पर सारे इख्तियार गई ना खलक जी करने न दावा शिविनो और यूं से कि तबल दावदारा जैसे मरियम यमा और या रहे आपस की करने अल्लाह ताला का वरकम वही का ज़लम ईसा अलैहिस्सलाम का जैसे कहते बराहीन अहमदी पाशिया वाले दासरी कलेशवी पहले खुदा ने मेरा नाम मरियम रखा और खुदा पास जमान मरियम मरी गए मरियम अलैहिस्सलाम दावी सोमा और बाद में इसकी जाहिर किया कि इस मरियम में खुदा की तरफ से रूह घूम की गई और या उस तरीके से अल्लाह ताला की तरफ नजर मरियम का कमरू और रूह वाले शो और फिर फरमाया कि रूह घूमने के बाद मरियम की मर्तबा ईसवी मर्तबा की तरफ मुंतकिल हो गया या आया बस शिकरा बुके और ग्रेशो ना मरियमी मर्तबा ईसवी मर्तबे पे करने वाला मुंतकिल शा और इसी तरह मरियम से ईसा पैदा होकर इब्न मरियम कहलाया और एक दर्शन जी करने से मरियम ना मुंतकिल शो ईसा इब्न मरियम था यानी मरियम से ईसा अलैहिस्सलाम था नजर करने ना उस ईसा अलैहिस्सलाम में न कला कला दावत जी करने होता है और कला कला दावत है जिस आसमान पर इश्ते मालाज़म की तरफ करारे गए मा दखल को इस्लाम पारा आशे 40 वाले और दानियाल नबी ने अपनी किताब में मेरा नाम मिकाइल रखा है दानियाल अलैहिस्सलाम अपनी किताब के लिखने ज़माने में मिकाइल ये बोलो ये से लिखने मिकाइल अलैहिस्सलाम और कल कल दे दाऊदी जिस खुदा हम मिसरियम माता सुन के दर्जा पर दर्जा वाले बबल वाले खतरे दे न बहुत हुदूद क्रॉस के खुदा
یقینا سره ته اولادي چې ته زما د بچو په شان دی ما دي کوم دی وي نو ځان یې دلته خدای پاک زوی دي کوم دی دا ثابت کړ او دا نه پسري کې دی بیا خدا تیرے اندر اتر آیا خدای پاک چې کوم دی ما ته راوړی او چې الله پتا کې را نازل شو د لپاسه او ته کوم دی نو به یې خوري اور میں نے ایک کشف میں دیکھا دیو ماں پہ وہ کشف دولی کہ میں خداوند ہوں جسے خدے ماں اور یقین کیا کہ وہی ہو اور یقین ہو کہ جو آپ کا خدے ہے مغل سکنے ماں اور اس کی علویت مجھ میں مرسل ہے اللہ تعالیٰ علویت چی کرنے اور بما کی مرسل شو اور اسی حالت میں یوں کہہ رہا ہو اور بدل حالت کی رسوے ماں کہ ہمیں ایک نیا نظام اور آسمان اور نئی زمین چاہیے ماں پانے کشف کے رسوے چمالے انہوں اسمت کا پکارا یہ انہوں نے نظام والا پکار دے تو جو اوپر خدے رہا تو میں نے پہلے آسمان اور زمین کو اجاگر صورت میں پیدا کیا ماں کیا جی کرتے کشف کے آسمان اور زمین جی کرتے نظام پیدا کر جس میں کوئی ترتیب و تفریق نہ تھی پھر میری منشاء حق کے موافق اس کی ترتیب و تفریق کی اور میں دیکھتا تھا ماں قتل کہ میں اس کے خلق پر قادر ہوں جس زندگی کو پیدا کرنے والے بالکل جی کرنے اور قادری ہوں اور پھر میں نے آسمانی دنیا کو پیدا کیا بیا میں جی کرنے دنیاوی آسمان چیزیں نظام پیدا کر اور بیا میں دعوی چیئن ناسیہ السماء دنیا بھی مصوابی ماں آسمان چی کرنے نو پڑی ہو سردار و خانہ کے ستوری موری وغیرہ نام پکی پیدا کر اور بیا میں دعوی کہ اب ہم انسان کو ملتے کی خلاصہ سے پیدا کریں گے دخاور دا خلاصی اب انسان چیزیں نظام پیدا کریں اور اگر نفس چی کرنے زمان کشف کی الہام طرف تا منتخل شو اور بیا میں دعوی چیز زانہ پر اسمت والی وہ خلیقو پیدا کر ورم نو فخلقت آدم انا خلقنا الانسان کی احسن تقویم ماں چی کرنے آدم علیہ السلام پیدا کر اور مخبول شکل کی چی کرنے ماں پیدا کر دادر مختلف دعوی چی کرنے دادر مرزا والا محمد قادری صرف دے کوئی خبر لگوما چی دا مرزا دیت سیشے نماز توی دادر صحیح دعوی پتہ نہ لگی کل کل دادر دعوت ہے جسے آسمان پرشتے ہیں کل کل دعوت ہے جسے انسان نہیں ماں بلکہ زیو دیو یم دیو کا شکل کی خدای آنے گلے ماں کل کل دیو جسے جین یم اور کل کل اخبر متیان و تداوی جسے کم سے کیم نظام پیخ کروی سے تزاجی اصد اسود یم خدای و اخبر وحی کی ماں دیو داوی یم اپنے جتاجی اسودی اور کل کل داوی زمان تواف کوئی زکا خدای پاک چی پما بانی کم آوائی وکرا ناقی کی خدای پاک ماں کا خانہ کابوی زکا دیان کی جی کمنے خدای پاک خانہ کابرہ لے گئے ماں اور گیا چی کل دے داتا ہوگی جسے انسان یم نو ایک دب پر تم نے لگی چرا خسر ہے وکران لگ دے کل کل زان تو زیو سڑے ماں پما بانی وحی رازی اور کل کل داوی زیو زنانے ماں زکا دب اخبر بانی تصدیق کرے دا جو پیرا مانتر زنانوں پشان بیماری رہا اور دارے نفس حامل شما اور دارے چی کم سوین حمد اشارہ کی دارے نفس دے ماں برائرہ زخبر خیٹے دے جی کم دے نظارہون جنا زمان رسالت اور پیغمبری جی کم دے نظارہ موجزرہ بہر کے اقنا صدوم رسالہ سے خبر واردہ دے نمک کی وقتا سے مرزانوں واردہ اور حقیقت بانے دون رکھوانی خلاصتاً طور بانے را خبر ذکر شوا چلے دا کمی پڑوئینا اغیار پر تکرے دا کمی پڑوئی دے جی کم دے نظارہ ورسو انشاءاللہ اندر جمعے کے مسلسل جمعوں کے ورخت میں نبوت مسئلہ بیان کو جب قرآن دی بارک جی کم دے نسوئی احادیث مبارک جی کم دے نسوئی دا مرزا کفر دلیل جی کم دے انشاءاللہ دا مدور بیانی کو دا پارے چی زمون و جوان تختر دینا خبر شی تاسو نیت باندے گو رہی چی زیادہ زیادہ جلوس روان دے تاسو گوری چی پلانی سے کہ قادیانے ملک ہوئی بشتا خودی مانے تاسو پوانے چرا دا سوک دشت گردی گئی دا سوک ظلم کے دا خلق گولی وجنی دیوانے پوانے چرا کم گندہ خلق جی کم دینا دا خدوائی چی سنس